Okay. Firstly, I must appreciate your question. एंड इसकी वजह ये है कि आजकल के दौर में नॉर्मली ऐसे क्वेश्चंस गायब हो गए हैं हमारी सोसाइटी से स्पेशली, जबकि उम्मीद की जा सकती थी कि इस्लामी मुमलिकत में ऐसे सवाल उठने चाहिए और इन पे काम होना चाहिए। बट अनफॉर्चुनेटली अब ऐसा सोचने वाले बहुत कम रह गए हैं, जैसे किताबें बहुत कम रह गई हैं, किताब पढ़ने वाले बहुत कम रह गए हैं, इस तरह ये बातें बस अब कहीं दूर रह गई हैं। बट इस्लाम का हिस्सा है और इंशाल्लाह हम ज़रूर इस पर बात करेंगे। एक तो ये है कि जिस तरह पर्दा औरत पे फ़र्ज़ है, इसी तरह पर्दे के मामलात मर्दों के लिए भी हैं, और वो अहादीस से, कुरान की आयत से इस बारे में काफ़ी वजाहत मिलती है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हया को ईमान का हिस्सा मुकर्रर किया। जैसे एक वो है हदीस मुबारका है कि हया ईमान से है, पाकीज़गी ईमान से है, सफाई ईमान से है, ये सारी चीज़ों को ईमान का हिस्सा करार दिया है। तो बिल्कुल इसी तरह हया, जैसे कि हया को प्रमोट करने में इस्लाम का बहुत बड़ा किरदार है। जैसे आप सब जानते हैं कि हज़रत उस्मान गनी खलीफा सोयम रदी अल्लाह ताला अन्हु पैकर हया थे और उनकी हया के बहुत चर्चे थे, और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनकी हया की बहुत तारीफ़ें की थी, और फ़रिश्ते भी उनसे हया करते हैं ये बताया जाता था। और अल्लाह तबारक व तआला के हवाले से इनके बारे में, यानी खलीफा सोयम के बारे में एक ख़ास कलाम मिलता था कि उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु, उस्मान इब्न अफ़्फ़ान चूँकि हयादार हैं और हया के पैकर हैं, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला इनसे बेहद मोहब्बत फरमाता है। तो बिल्कुल हया ईमान का हिस्सा है, और हया दोनों के लिए उतनी ही है जितनी कि हम समझते हैं कि औरत में होनी चाहिए। अच्छा, एक बुक है पर्दे के बारे में सवाल जवाब, जिनको हमारा शॉर्ट बयान मिलता है, शॉर्ट क्लिप मिलता है, वो उसको ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि हमने अपने पूरे लेक्चर में उसी हवाले से कलाम किया है, और उसमें अहादीस और कुरान के हवालों के साथ इस बात को काफ़ी प्रॉपर वजाहत दी हुई है कि पर्दा किस पर कितना किसके सामने फ़र्ज़ है। तो आदमी पर भी अगरचे औरत की तरह पर्दा नहीं है, लेकिन उस पर भी पर्दा है, ठीक है। नाफ के नीचे से लेके घुटनों के नीचे तक आदमी का सित्र ख़ास है, वो किसी को शो नहीं कर सकता सिवाय उसकी बीवी के, ठीक है। अब मियाँ और बीवी तो एक दूसरे के लिए मुकम्मल तौर पर हलाल है, मैं उनके अलावा कलाम कर रही हूँ, ठीक है। तो आदमी जो है वो अपने दोस्त के सामने, बाप के सामने, माँ के सामने, बहन भाई के सामने, बच्चों के सामने, किसी के सामने भी ये हिस्सा जो मैंने अभी वाज़े किया, नाफ से लेकर घुटनों के नीचे तक का हिस्सा बिल्कुल नहीं खोल सकता। तबीब के सामने एक रुखसत होती है कि ठीक है, उसकी मजबूरी है, बक़दर ज़रूरत हिस्सा खोले और उतने ही वक्त के लिए खोले जितनी ज़रूरत तकाज़ा कर रही है, ठीक है। उसके अलावा यूँ खुले पड़े रहना तो डॉक्टर के सामने भी अलाउड नहीं है। तो लेकिन वही बात है कि कहाँ है पर्दे का ज़हन? कौन सी माँ है जिसने अपने बच्चे को आज के दौर में ये बताया होगा कि बेटा आप शॉर्ट्स क्यों पहन रहे हैं? मतलब इट्स अ मेजर मिस्टेक। हमारी सोसाइटी में अब ये बहुत आम हो गया है, मॉडर्नेंसी के नाम पे, लिबरलिज्म के नाम पे, या अमीरी के नाम पे। यूँ कह लें कि थोड़े से अमीर होते हैं, पैसे आते हैं, तो सबसे पहले आदमी जो है वो आपको शॉर्ट में नज़र आएगा। उसको थोड़ा सा शायद बताना पड़ता है अपने कपड़ों से कि मैं स्विमिंग करता हूँ या मैं जिम जाता हूँ। इससे शायद उनके अखलाकियात के जो मामलात हैं शायद वो वाज़े नहीं कर पाते लोगों पर कि वो अमीर हो गए हैं। लेकिन बाय द वे मुझे ऐसा लगता है, अब अल्लाह मेरे दिमागी फतूर को मुआफ़ करे, कि वरना कोई क्यों इतना खुलेआम शॉर्ट में आए। मतलब देखिए, हर कपड़ों की एक रिक्वायरमेंट होती है, कोई जगह होती है जो उसकी रिक्वायरमेंट होती है। मतलब नाइट सूट नाइट की रिक्वायरमेंट है ना, इसी तरह जो है वो स्विमिंग पे जा रहे हैं तो स्विमिंग पूल की हद तक ही आप पर स्विमिंग कॉस्ट्यूम्स रिक्वायर्ड हैं, या आप जिम जा रहे हैं तो जिम के अंदर ही कॉस्ट्यूम्स उसके रिक्वायर्ड हैं। ऐसा तो नहीं है कि आप भरे बाज़ार में शॉर्ट पहनते फिरें, आपके थाइज़ नज़र आ रहे हैं। और इट्स अ कॉमन सेंस कि जब आप बैठते हैं, आपने फुल पजामा भी पहना हो ना, फुल कपड़े पहने हो, तब भी आप अगर बैठते हैं तो खड़े होते वक्त उसकी लेंथ और होती है, और जब आप बैठ जाते हैं तो
کپڑا سمٹتا ہے اور وہ تھوڑا سا پیچھے ویسے بھی ہوتا ہے، اور اگر آپ نے شارٹ پہن لیا ہے تو وہ تو پھر کچھ مزید ہی شارٹ ہو جاتا ہے. سو یا اٹس اے کامن سینس. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ دیکھیں یہ باتیں میں اور آپ کسی کو مطلع کر سکتے ہیں، مطلب ان کی ہیلپ ہو سکتی ہے جن کو یہ چیز نہیں پتہ. ایسا ہے، اور باقی ایسا ہے کہ نہیں پتہ. اگر کوئی لبرلزم کے نام پہ کر رہا ہے یا امیری کے نام پہ کر رہا ہے یا کسی بھی چیز کی دھاک بٹھانے کے لیے، یا اپنے آپ کا اسٹینڈرڈ اس کو لگتا ہے کہ یوں چینج ہو جائے گا تو میں یہ کپڑے چینج کروں گا تو میرا اسٹینڈرڈ چینج ہو جائے گا، اگر وہ اس لیے بھی کرتا ہے سو عین ممکن ہے کہ اسے اسلامی قوانین پتہ ہی نہ ہو، اسے فقہی مسائل معلوم ہی نہ ہو، اسے بتا دیے جائیں تو مے بی وہ رک جائے. مطلب کوئی اسلام کے خلاف علی اعلان تو نہیں جاتا ہوگا نا. یہ تو نیچرل ہے، ہر مومن مسلمان جو ہے وہ کوئی بھی اسلام کے خلاف جانے کی نیت سے تو شارٹ نہیں پہن رہا نا. اٹس انڈرسٹوڈ. ایک مسلمان کے بارے میں ہم حسن ظن ہی رکھ سکتے ہیں، بدگمان کیوں ہوں گے ہم بلا وجہ. لیکن میرا مقصد یہ ہے کہ ہم ان تک اطلاع پہنچا سکتے ہیں کہ بھائی اسلام میں، فقہ میں یہ دیکھیں مسئلہ ہے، آپ کا ستر ہے، آپ کو اس کی حفاظت کرنی ہے، تو وہ رک بھی جائیں گے. اور اللہ ہماری بات میں ایسی تاثیر پیدا فرمائے کہ وہ لوگوں کے دلوں میں اثر کرے اور انہیں رب سے قریب کرنے میں، اسلام پر عمل کرنے میں مددگار ثابت ہو. اور ایسے جو اچھے لوگ ہوتے ہیں جو اسلامی بات سن کے اس پہ عمل کرتے ہیں، اللہ ہمیں ان کا صدقہ نصیب کرے اور ہمیں بھی باعمل بنائے. لیکن جو ایک تکلیف دینے والی چیز ہے وہ یہ ہے کہ میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے کہ کچھ لوگوں کو بتا بھی دیا جائے نا کہ دیکھیں یہ اسلام کے خلاف ہے، اللہ کو نہیں پسند، حیا کے خلاف ہے، یا جس طرح آپ پہ کچھ چیزیں فرض ہیں نا، اسی طرح آپ پہ ستر کی حفاظت تو فرض ہے، ستر چھپانا تو لازم ہے آپ پہ. آپ کیسے امی کے سامنے، بہن کے سامنے، بچوں کے سامنے، بیٹیوں کے سامنے جو ہے وہ یا بھابھی کے سامنے آپ اتنا شارٹ پہن کے آ سکتے ہیں جو کہ اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے میں مزید ہی شارٹ ہو جائے. سو کیسے؟ تو بھی لوگ نہیں رکتے. جو تکلیف کا باعث ہے نا بات وہ یہ ہے کہ اسلام پہ عمل کرنے کا جو جذبہ ہے نا وہ کہیں سائڈ رہ گیا. ان کو لگتا ہے کہ یار یہ کیا بات کر رہی ہے، مطلب یہ تو عورتوں کے کام ہے، چھپنا، پردہ کرنا، ایکس وائی زی، ہمارا تھوڑی. تو براہ کرم اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہمارے پاس شوہر ہیں یا ہمارے پاس بیٹے اللہ نے دیے ہیں، یا کوئی بھی ایسا میل جس کو ہم جس طرح ہم ہر قیمتی چیز کی حفاظت کرتے ہیں، اس کو اون کرتے ہیں. بیسیکلی پروٹیکشن کا مطلب ہے کہ ہم اس کو اون کر رہے ہیں نا. تو جب آپ ہر قیمتی چیز کو، جس کو آپ قیمتی سمجھتے ہیں، اس کو اون کرتے ہیں اور اس کی حفاظت کرتے ہیں، اس کو پروٹیکٹ کر کے رکھتے ہیں. جیسے موبائل بھی لیتے ہیں تو جتنا مہنگا موبائل اتنا مہنگا کور، اتنا مہنگا پروٹیکٹر، ٹھیک ہے، کہ تاکہ ہمارا موبائل ذرا سیف رہے، سیکیور رہے. کچھ بھی ہو جائے، بارش آ جاتی ہے تو تھوڑا چینج کر دیتے ہیں اس کی سیکیورٹی کو اور مزید اچھا کر دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں تو بڑی تکلیف والی بات ہے، اور بڑا ہی نا مجھے یہ ایک جاہلانہ عمل لگتا ہے کہ میں اپنے ہی جسم کو اون نہیں کر رہی، یا میں اپنے ہی جسم کی عزت نہیں کر رہی. اٹ مین کہ میں اپنی عزت نہیں کر رہی نا. سمجھا پا رہی ہوں؟ تو جب میرے نزدیک کیا میری اتنی بھی عزت نہیں ہے کہ میں خود کو چھپا سکوں، ڈھانک سکوں، یا مجھے غیرت آنی چاہیے کہ کسی نے میرا جسم کیسے دیکھ لیا، اسپیشلی میرا ستر کیسے دیکھ لیا. یہ صرف عورتوں کے ساتھ خاص نہیں ہے، یہ عورت ہو، مرد ہو، سب کے ساتھ، بالغ ہونے کے ساتھ یہ چیزیں لازم ہیں، اور یہ ایمان کا حصہ ہے. اللہ کریم نے فرما دیا. اٹ مینس کہ اگر آپ کے اندر غیرت ایمانی ہے، اور میں اپنے اندر ان چیزوں کے حوالے سے غیرت رکھتی ہوں اور میرا ایمان جوش میں آ جاتا ہے ان چیزوں کے خلاف ہوتا دیکھ کے، تو ضرور میری روحانیت بڑھے گی، میرا قرب الہی بڑھے گا، میرا ایک تصوف کے مراحل آسان ہو جائیں گے، اور اس کی برکت میری اولاد کو بھی نسل در نسل نصیب ہوگی بلا شبہ. اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ وہ ہماری بات کو دلوں میں اتارے، اور اللہ ہمیں ہماری اولادوں سمیت ہمارے گھرانے کو اپنی پسند کا بندہ بنائے اور ان معاملات میں عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.